आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं अर्जुमंद अली खान। भारत ने अरुणाचल प्रदेश के मकामात को नए नाम दिए जाने की चीन की कोशिश को मुस्तरद कर दिया है। उसने कहा है कि इस तरह के इक़दामात भारत के उसूलों पर मबनी मौक़िफ़ के मुनाफी हैं। फौज की तीनों शाखों के सरबराहान ने सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू को ऑपरेशन सिंदूर के बारे में तफसीलात फराहम की। सदर जमहूरिया ने कहा कि भारत की जानिब से दहशतगर्दी का मुंह तोड़ जवाब एक नुमाया कामयाबी है। पाकिस्तानी रेंजर्स की जानिब से हिरासत में लिए गए बीएसएफ के जवान पूर्णम कुमार शॉ वापस वतन आ गए हैं। दुनिया भर के दिफाई माहिरीन ने ऑपरेशन सिंदूर की सताइश की है, इसे फैसला कुन फौजी कामयाबी करार दिया। जस्टिस भूषण रामकृष्ण गवई भारत के 52वें चीफ जस्टिस बन गए हैं और बैंकॉक में थाईलैंड बैडमिंटन ओपन में भारत की आकर्षि कश्यप और उन्नति हुड्डा खवातीन के प्री क्वार्टर फाइनल में पहुंच गई हैं। अब खबरें तफसील से। भारत ने चीन की तरफ से अरुणाचल प्रदेश की कुछ जगहों को नए नाम दिए जाने की लगातार बेबुनियाद और नामाकूल कोशिशों को वाज़ेह तौर पर मुस्तरद कर दिया है। मीडिया के सवालों का जवाब देते हुए वजारत खारजा के तर्जुमान रणधीर जायसवाल ने एक बार फिर कहा कि इस तरह की कार्रवाइयां पूरी तरह नाकाबिल कबूल हैं और भारत के मुस्तकिल और बाउसूल मौक़िफ़ के बिल्कुल बरक्स हैं। उन्होंने जोर देकर कहा कि नए नाम दिए जाने की किसी मामूली सी कोशिश से भी इस वाज़ेह और गैर मुतनाज़ा मौक़िफ़ में तब्दीली नहीं हो सकती कि अरुणाचल प्रदेश भारत का एक अटूट और अलहदा न होने वाला हिस्सा था, है और रहेगा। दिफाई अमले के सरबराह जनरल अनिल चौहान ने फौज के सरबराह जनरल उपेंद्र द्विवेदी, फिजाइया के सरबराह एयर चीफ मार्शल AP सिंह और बहरिया के सरबराह एडमिरल दिनेश के त्रिपाठी के हमरा आज ऑपरेशन सिंदूर के बारे में तफसीलात फराहम करने की खातिर सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू से मुलाकात की। सोशल मीडिया की एक पोस्ट पर सदर जमहूरिया ने मुसल्लह अफवाज की बहादुरी और अज़म की ये कहते हुए सताइश की कि भारत की जानिब से दहशतगर्दी का मुंह तोड़ जवाब देकर एक नुमाया कामयाबी हासिल करने में उनका रोल इंतहाई अहम है। दिफाई अमले के सरबराह जनरल अनिल चौहान ने फौज के सरबराह जनरल उपेंद्र द्विवेदी, बहरिया के सरबराह एडमिरल दिनेश के त्रिपाठी और फिजाइया के सरबराह एयर मार्शल AP सिंह के हमरा ऑपरेशन सिंदूर की कामयाबी पर भारतीय मुसल्लह अफवाज की आला क़यादत को मालूमात फराहम की। इस तबादले ख्याल में फौज की तीनों शाखों के दरमियान बेहतर तालमेल को उजागर किया गया, जो वाज़ेह कलीदी रहनुमाई और जदीद और कसीर शोबाजाती कार्रवाइयों के मौसर निफाज पर मबनी हैं। भारत की खुद अपनी दिफाई सलाहियत में आकाश तीर नाकाबिले तस्खीर निज़ाम साबित हुआ है। इस निज़ाम की बदौलत पाकिस्तान की तरफ से आने वाले तमाम ड्रोन, मिसाइल, माइक्रो UAV और दीगर हरबों को मौसर तौर पर रोका गया और उन्हें नाकाम बना दिया गया और इस तरह पाकिस्तान का कोई मिसाइल और ड्रोन भारत की फिजाई हुदूद में दाखिल नहीं हो सका। आकाश तीर से खुद अपनी दिफाई सलाहियत और टेक्नोलॉजी में बढ़ती हुई सलाहियत की भारत की खुद किफालत का भी इजहार होता है। सरहदी तहफ़्फ़ुज़ाती फोर्स BSF के जवान पूर्णम कुमार शॉ, जिन्हें पंजाब के फिरोजपुर सेक्टर में गलती से बैनुल-अक़वामी सरहद पार करने के बाद 23 अप्रैल को पाकिस्तानी रेंजर्स की जानिब से हिरासत में ले लिया गया था, वो आज सुबह भारत लौट आए हैं। BSF के जराये ने जालंधर के हमारे नमानिगार से इस वाक़े की तस्दीक की है और कहा है कि अमृतसर में अटारी मुश्तरका पोस्ट के जरिए उन्हें हवाले किया गया। ये सारा अमल पुरम तौर पर और जवाबित के मुताबिक हुआ। पूर्णम कुमार सरहद के खारदार तार के नज़दीक किसानों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने वाली टीम का हिस्सा थे। अमरीका के एक मुमताज़ फौजी माहिर जॉन स्पेंसर समेत दुनिया के कई दिफाई माहिरीन ने भारत के ऑपरेशन सिंदूर की फैसलाकुन फौजी फतह करार देते हुए इसकी सताइश की है। जॉन स्पेंसर एक मुमताज़ माहिर होने के साथ साथ न्यूयॉर्क में वाक़े मॉडर्न वॉर इंस्टीट्यूट में अर्बन वॉरफेयर स्टडीज के शोबे के सरबराह भी हैं। 22 अप्रैल के पहलगाम के दहशतगर्दाना हमले का जिक्र करते हुए जनाब स्पेंसर ने कहा कि माजी के वाक़यात के मुकाबले में भारत ने इस दहशतगर्दाना हमले का किसी ताख़ीर के बगैर जवाब दिया। उन्होंने कहा कि फौरी तौर पर बहुत जामे और नपे-तुले अंदाज में कार्रवाई की गई। उन्होंने वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी के एटमी ब्लैकमेल के मौक़िफ़ को उजागर करते हुए कहा कि जनाब मोदी ने वाज़ेह तौर पर यह पैगाम दिया है कि भारत इस तरह की धमकियों को बर्दाश्त नहीं करेगा और फौरी तौर पर इसका ठोस जवाब दिया जाएगा।
ایک اور بین الاقوامی ماہر آسٹریا کے ٹام کوپر نے بھارت کے جوابی اقدام کو بالکل واضح کامیابی سے تعبیر کیا ہے۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ جسٹس بھوشن رام کرشن گوائی نے بھارت کے 52ویں چیف جسٹس کی حیثیت سے حلف لے لیا ہے۔ صدر جمہوریہ دروپدی مرمو نے آج صبح راشٹرپتی بھون میں ایک خصوصی تقریب میں جسٹس گوائی کو عہدے کا حلف دلایا۔ جسٹس بی آر گوائی جسٹس سنجیو کھنہ کی جگہ عہدے کی ذمہ داری سنبھالیں گے، جن کی مدت کار کل ختم ہو گئی۔ حلف برداری کی تقریب میں نائب صدر جگدیپ دھنکھڑ، وزیر اعظم نریندر مودی، مختلف وزراء اور سپریم کورٹ کے جج صاحبان نے شرکت کی۔ میں بھوشن رام کرشن گوائی جو بھارت کے اچتم نیالے کا مکھیہ نیامورتی نیوکت ہوا ہوں، ستیہ نشٹھا سے پرتیجఞان کرتا ہوں کہ میں ودھی دوارا ستھاپت بھارت کے سنویدھان کے پرتی سچی شردھا اور نشٹھا رکھوں گا۔ میں بھارت کی پربھوتا اور اکھنڈتا اکشوندیہ رکھوں گا۔ پنجاب میں زہریلی شراب کے سانحے میں ہلاک ہونے والوں کی تعداد بڑھ کر 23 ہو گئی ہے، جبکہ مزید 13 افراد اسپتال میں ہیں۔ امرتسر کے سول سرجن ڈاکٹر کرن دیپ نے تفصیلات کی تصدیق کرتے ہوئے کہا کہ مجیٹھا اور تھیروال علاقوں کے 7 گاؤں میں گھر گھر جا کر سروے کیا جا رہا ہے۔ مزید تفصیل ہمارے نامہ نگار سے۔ امرتسر کے مجیٹھا حلقے میں پیش آئے اس المناک واقعے کے سلسلے میں اس کے سرغنہ سمیت 10 افراد کو حراست میں لے لیا گیا ہے۔ وزیر اعلیٰ بھگونت سنگھ مان نے مہلوکین کے کنبوں سے ملاقات کی اور اس بات کو تسلیم کیا کہ بغیر سیاسی سطح پر شمولیت کے شراب بیچے جانے سے متعلق اس طرح کے معاملات پیش نہیں آ سکتے، اور انہوں نے قصورواروں کے خلاف سخت کارروائی کی یقین دہانی کرائی۔ مہلوکین کے کنبوں کو 10-10 لاکھ روپے دینے کا اعلان کیا گیا ہے۔ اس دوران کل پٹیالہ میں 600 لیٹر میتھنول لے جا رہے ایک ٹرک کو ضبط کر لیا گیا جو امرتسر جا رہا تھا۔ جالندھر سے راجیش پالی کی رپورٹ کے ساتھ اردو خبروں کے لیے نیتیکا تیاگی۔ مواصلات اور دیہی ترقی کے وزیر مملکت ڈاکٹر چندر شیکھر پیماسانی نے کہا ہے کہ بھارت نے عالمی سطح پر سب سے تیزی سے 5G خدمات حاصل کی ہیں اور محض 2 برس میں ملک بھر میں 470,000 سے زیادہ BTS نصب کیے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم نریندر مودی کی زیر قیادت بھارت نے 5G انقلاب کا مشاہدہ کیا ہے۔ India achieved one of the fastest 5G rollouts globally, deploying more than 470,000 BTS across the country in just over 2 years. We expanded 5G coverage to over 80% of our population, bringing high-speed internet to previously underserved rural communities. Through the Make in India initiative, we developed domestic 4G and 5G equipment manufacturing capabilities, and India has established the lowest 5G globally while maintaining quality service, democratizing digital access for all citizens. زراعت، کسانوں کی بہبود اور دیہی ترقی کے مرکزی وزیر شیوراج سنگھ چوہان 3 شمال مشرقی ریاستوں کے اپنے 4 روزہ دورے پر آج شام گوہاٹی پہنچیں گے۔ اپنے دورے کے دوران وزیر موصوف میزورم اور ناگالینڈ میں مختلف پروجیکٹوں کا افتتاح کریں گے۔ بینکاک میں جاری تھائی لینڈ اوپن بیڈمنٹن میں آج صبح متاثر کن جیت کے ساتھ بھارتی کھلاڑی آکرشی کشیپ اور انتی ہڈا خواتین کے پری کوارٹر فائنل میں پہنچ گئے ہیں۔ خواتین سنگلز کے پری کوارٹر فائنل راؤنڈ میں ایک قریبی مقابلے میں آکرشی نے جاپان کی کاورا سوگیاما کو 21-16، 20-22 اور 22-20 سے شکست دی۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ بھارت نے اروناچل پردیش کے مقامات کو نئے نام دیے جانے کی چین کی کوشش کو مسترد کر دیا ہے۔ اس نے کہا ہے کہ اس طرح کے اقدامات بھارت کے اصولوں پر مبنی موقف کے منافی ہیں۔ فوج کی تینوں شاخوں کے سربراہان نے صدر جمہوریہ دروپدی مرمو کو آپریشن سندور کے بارے میں تفصیلات فراہم کیں۔ صدر جمہوریہ نے کہا کہ بھارت کی جانب سے دہشت گردی کا منہ توڑ جواب ایک نمایاں کامیابی ہے۔ پاکستانی رینجرز کی جانب سے حراست میں لیے گئے BSF کے جوان پورنم کمار شاہ واپس وطن آ گئے ہیں۔ دنیا بھر کے دفاعی ماہرین نے آپریشن سندور کی ستائش کی ہے، اسے فیصلہ کن فوجی کامیابی قرار دیا ہے۔ اور بینکاک میں تھائی لینڈ بیڈمنٹن اوپن میں بھارت کی آکرشی کشیپ اور انتی ہڈا خواتین کے پری کوارٹر فائنل میں پہنچ گئی ہیں۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔